बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल चाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जैसे कि आपने देखा, पिंकू और मक्खन अभी तक सो रहे हैं। हम आज अपने फाइनली घर में आए हुए हैं। तो ठीक है, मैंने जैसे कि आपको लास्ट व्लॉग पे बताया था कि जब हम सुबह घर से निकले थे तो टिकट लेने के लिए रुके हुए थे, तो टिकट घर खुला नहीं था। तो टिकट घर आप यकीन करें 8:30 बजे खुला, सॉरी 8:30 नहीं, 8 बजे खुला था। तो 8:30 और 8:45 नई गाड़ी चली थी, 9 बजे गाड़ी चली थी। ठीक है, तो मक्खन वहाँ पे भी सोया रहा है मेरी गोद में। तो पिंकू देख रही थी मैं कहाँ पे लेटूँ, अब उसको मैं कहाँ लेटाती हूँ। अब बड़े हो गए हैं, गोद में तो दोनों पूरे नहीं आते। तो खैर हम ट्रेन में जाके बैठे हैं, इनको चीज़ें वगैरह लेके दी हैं। इनकी मासों ने इनको पैसे दिए थे और इन्होंने मुझे बताया नहीं। ठीक है, तो मैंने कहा मेरे पास तो पैसे नहीं है। उन्होंने पॉकेट से फट से पैसे निकाले, कहते मामा जी ये ले, ये हमें मासों ने दिए। मैंने कहा चलो ठीक है। इन दोनों ने चीज़ ली अपने लिए और जाके फटाफट से गाड़ी में बैठ गए। और इस दफ़ा काफ़ी इनमें कॉन्फिडेंस था कि मैं उठी हूँ, पानी लेने गई हूँ, चीज़ लेने गई हूँ ट्रेन में से उतर के। तो दोनों ने बड़ा मुझे टेंशन नहीं दी, नहीं तो मैं इनको छोड़ के साइड पे भी नहीं खड़ी हो सकती थी। कहते थे नहीं मामा। तो अब माशाल्लाह बड़े हो गए, कॉन्फिडेंस भी आ गया इसमें। तो हम जनाब पहुँचे थे यहाँ पे घर पे 11:15 आए हैं। तो कुछ भी नहीं आगे से बना हुआ था। तो इनके बाबा कह रहे हैं यार शुक्र है तू आ गई है। मुझे ना बहुत ज़्यादा भूख लगती थी, तो मुझसे अपने हाथ से रोटी नहीं पका के खाई जा रही थी, तो मेरी भूख नहीं उतर रही थी। तो मैं समझ गई, मैंने कहा चले ठीक है जी मैं आ गई हूँ। तो ये देखें, मैं आपको अपने कमरे का थोड़ा सा व्यू दिखाती हूँ कि मेरे जाने के बाद कमरे में क्या था। ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये जी फटा हुआ पोना वहीं पे पड़ा था, ये हमने नान पकौड़े मंगवा के खाए थे, उसके रैपर है। ठीक है, ये ऐसी पड़ी थी चीज़ें। और ये बिस्तर भी जो मेरे हाथ का जड़ा हुआ है, मैंने आके बस ये वाली चादर को सीधा सीधा किया, वो वाली मैंने नहीं की क्योंकि मेरे में हिम्मत नहीं थी। तो वो देखें जैसे जैसे बिस्तर रख गई थी, जैसे जैसे जो चीज़, अच्छा वो भी मैंने रज़ाई तय लगा के रख दी थी, बच्चों ने खो लिया। तो ये देखें, ये बैग में से मैंने बच्चों के सिर्फ जूते निकाले थे, चप्पल निकाल के रखे हैं ये दोनों के। तो वो देखिए टेबल पे जैसे जैसे जो चीज़ छोड़ के गई थी, आयरन वगैरह जहाँ पे रख के गई थी वहीं की वहीं पड़ी है। ठीक है, वो मैंने अपने चप्पल तारे आके। तो आते ही बाबा वहाँ पे ये हुआ, बाबा रात को हमने ये किया वो किया। तो हमने, आपको पता है, हमने बोट में बैठे हमने वो वाला झूला लिया। तो मैंने कहा आपको पता है इनकी इतनी फ़िल्म क्यों चल रही है, इतनी इनकी ज़ुबानें क्यों चल रही है। कहते क्यों। मैंने कहा ये अपनी थकावट उतार के आए हैं। मैंने कहा उन्होंने कार में भी बैठे हुए थे तब भी सो गए थे। ठीक है, वो भी आधा पौना घंटा सोए रहे हैं। उसके बाद ये ट्रेन में इन्होंने खाई चीज़ और उसके बाद भी ये सो गए हैं। तो इनको देख देख के तो मुझे नींद आ रही थी, मैं भी झटके ले रही थी। तो फिर इनको मैंने, जब स्टेशन हमारा आने वाला था तब इनको उठा दिया, इन्होंने शूज़ पहने अपने। तो उतरे हैं जी जनाब, बाबा की शक्ल देख के इनकी थकावट एकदम उतर गई और ये फ़्रेश हो गई। और इन्होंने बाइक पे बैठ के वो बातें बतानी शुरू की। मैंने कहा आपको मैं इस चीज़ का बताऊंगी, दिखाऊंगी। तो घर पे आई हूँ तो फिर मैंने उनको इनकी छोटी छोटी वीडियोस, छोटे छोटे मैंने क्लिप लिए हुए थे। तो मैंने कहा अब ये आप देखें, तो अब आप बताएं अब मेरा सोना बनता है कि नहीं बनता। कहते हाँ जी जी आप भी सो जाओ। तो जनाब मैं भी आके सो चुकी थी, खाना खाया, नान टिक्की खाई थी, पानी पिया और ब्लैंकेट पकड़ा और सो गई। तो उठी हूँ, मेरी कानों में आवाज़ आई है सब्ज़ी वाले की। तो मैंने कहा बच्चे भी सो रहे हैं, मुझसे भी हिम्मत नहीं आ रही। मैंने फिर सदाकत को फ़ोन किया, मैंने कहा जनाब आप जहाँ कहीं भी हैं, मैंने कहा मेरी बात सुन लें, अगर तो खाना खाना है तो सब्ज़ी ला के दे दे। कहते नहीं मैं फ़ौरन आ रहा, आप उठिए। मैंने कहा हाँ जी मैं उठी हूँ, बच्चे नहीं उठे हैं। आए उन्होंने बोला कि जी आलू गोभी ला के देता हूँ। मैंने कहा नहीं, आलू गोभी मैं आपको सुबह बना के खिलाऊँगी, उनको बहुत पसंद है, बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैंने कहा वो आपको सुबह बना के खिलाऊँगी क्योंकि उसमें सुंडियाँ होती हैं, कोई निकल आती है। तो मैंने कहा अभी मेरा बाहर बैठने का बिल्कुल भी मूड नहीं है, तो आज मैं अंदर बैठ के आराम से सब्ज़ी बनाऊँगी, शलजम बनाऊँगी, तो आप मुझे शलजम ला के दें। कहते जी फाइ ठीक हो गया, चले गए। शलजम ला के दिए, धनिया ला के दिया, मैंने बनाया फटाफट से। 2-3 बर्तन थे वो धोए। धोने के बाद तो अब मैं बस आपसे बात कर रही हूँ, उसके बाद मैं उन्हें कॉल करती हूँ, उनको बुलाती हूँ कि मैं जी जनाब रोटी बनाने लगी, तो आप
آ جاؤ جہاں پر بھی ہو کھانا کھا لو آ کے. وہ بیسیکلی انہوں نے مشین منگوائی ہے، وہ جو کٹائی والی ہوتی ہے نا ہارویسٹر مشین. میں اب آپ کو بتاتی ہوں، میں نے آپ سے کہا تھا میں آپ کو بتاؤں گی. تو وہ انہوں نے کمیشن پہ منگوائی تھی. خود بھی ہارویسٹر کے ڈرائیور ہیں، لیکن تھوڑا سا مسئلہ ہے، زیادہ ڈرائیونگ نہیں کر سکتے یہ. ان کو ریڑھ کی ہڈی میں نا مسئلہ ہے، تو اس کی وجہ سے بائک بھی نہیں زیادہ چلا سکتے. تو پھر کمیشن پہ منگوا لیتے ہیں مشینیں، تو پھر وہ چلوا رہے ہیں. تو پھر ظاہر سی بات ہے کبھی مشین والے کو بھی کھانا دینا ہوتا ہے، تو کبھی خود بھی لیٹ سویر ہو جاتا ہے. تو پھر چلے پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ میں نے شلجم بنا لی ہیں. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں میری فلمیں سو رہی ہیں، اور دیکھیں کیسا یہاں کا منظر ہے. گھروں میں سے دھوئیں نکل رہی ہیں، کھانوں کی تیاری سٹارٹ ہے. اور کچن کا بھی میں آپ کو ویو دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں، یہ جناب پیچھے سے یوز کر کے برتن جو دھوتے رہے وہ ایسے ہی رکھتے رہے. ٹھیک ہے، میں نے بھی صفائی کو ہاتھ نہیں لگایا. میں نے کہا پہلے کھانا بنا لو، تاکہ کھانا بنا ہوگا نا تو ٹینشن نہیں ہوگی کوئی بھی. کھانا کھائیں گے تو طاقت آئے گی تو سارے کام بھی ہو جائیں گے. تو یہ جناب میں نے شلجم بنائے ہوئے، یہ دیکھیں شلجم بنا لیے. آپ کو پتہ ہے جیسے جیسے شلجم کو بھونتے ہیں نا، اس کی بھنائی ہوتی ہے تو یہ اور بھی زیادہ ٹیسٹی ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ہو گیا. تو یہ ہو گیا جی، میری ہڈیاں تیار ہو گئی ہیں. اب میں کال کرتی ہوں کہ وہ آ جائیں کھانا کھا لیں. اور یہ دیکھیں میں نے آٹا بھی گوندھ کر لیا. اوکے، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. تو اب میں ابھی صفائی کا کوئی موڈ نہیں ہے، ڈسٹنگ کرنے کو دل کر رہا ہے. دیکھتی ہوں، ان سے پوچھتی ہوں ان کو کتنا ٹائم ہے آنے میں. اگر تو وہ کہتے ہیں کہ میں آ رہا ہوں کھانا کھانے کے لیے، تو پھر تو فوراً سے روٹی پکاؤں گی، پھر ڈسٹنگ بعد میں کر لوں گی چولہے کے آگے سے. چلیں جی، یہ دیکھیں کہاں کہاں میرا سامان رکھ دیا انہوں نے اٹھا کے. یہ دیکھیں جی میرا گھر کا گیٹ، سائڈ گیٹ جو کہ پردے سے اس طرف ہوا ہے. وہ کیوں ہے؟ وہ سوری، وہ بائک لے کے آئیں گے نا، یہاں سے گزاریں گے بائک. تو جناب مجھے بھی میری چھوٹی سسٹر کی کال آئی تھی. اس کو نہیں پتا تھا کہ میں آ گئی امی کے گھر سے. کہہ رہی نہ کر، جھوٹ نہ بول، اتنی جلدی سے کال مل گئی ہے تو گاؤں میں نہیں ہے، تو اپنے امی کی طرف ہے. میں کہا نہیں ہے. کہتی ابھی میں نے امی کو ویڈیو کال کیا، اس کے پیچھے تو مجھے نظر آئی ہے. میں نے کہا اچھا. پھر وہ گھبرا رہی تھی کہ میں جھوٹ بول رہی ہوں. تو پھر اس نے بھی 5-10 منٹ گپیں ماری میرے ساتھ. تو میں نے کہا چلو پھر اب کال بند کرو، میں کھانا بنانے لگی ہوں. تو کہتی مجھے ابھی بھی یقین نہیں آ رہا، تو کہہ رہی کھانا بنانے لگی. میں کہا نہیں بھائی یار، میں کھانا بنانے لگی ہوں، تو اب مجھے دو چھٹی. تو جناب آپ سب بھی، ہاں سب لوگ جو جاتے ہوں گے ماں کے گھر، ان کو بھی مزہ تو خوب آتا ہوگا، لیکن واپس آتے ہوئے سب کا دل نہیں کرتا ہوگا. سب کے ساتھ ہی ہوتا ہے، کچھ نہیں ہوتا. چلیں ٹھیک ہے، آپ سب اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اور مجھے دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں. ٹھیک ہے، مجھے صرف آپ کی دعائیں چاہیے اور آپ کی سپورٹ چاہیے. اور یہ کوئی بڑا کام نہیں ہے. جب بھی نماز پڑھتے ہیں، جب بھی دل کرے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے کا، تو ایک بار مجھے ضرور یاد کیا کریں. تو اللہ پاک میری مشکلیں بھی حل کرے، آمین. اور کیا، اللہ پاک آپ سب کو بھی اپنے گھروں میں خوش اور آباد رکھے، ہنستا بستا مسکراتا رکھے، اور صحت اور تندرستی والی زندگی ہو آپ سب کی. ٹھیک ہے، تو آمین ثم آمین. تو آپ سب اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. موسم ابھی تک جناب سردی نہیں آ رہی ہے. دیکھیں میں نے لون کا سوٹ پہنا ہوا ہے، اور مجھے گرمی لگ رہی ہے، اور میرا فین چل رہا ہے لائٹ سا، کیونکہ بچے سو رہے ہیں اس لیے. تو میرا دل کر رہا ہے فل تیز کر دوں. تو چلیں اپنا زیادہ خیال رکھیں. اللہ حافظ.